जनूबी पंजाब के ज़िला खानेवाल की एक अहम तरीन शख्सियत अल्लामा अब्दुल खालिक रहमानी भी हैं। अल्लामा अब्दुल खालिक रहमानी पाकिस्तान राह हक पार्टी के टिकट पर इस बार कौमी असम्बली के हल्का NA 144 से उम्मीदवार हैं। जिला खानेवाल की सियासत के अंदर अहम मकाम रखने वाले अल्लामा अब्दुल खालिक रहमानी इस बार क्या हिकमत अमली अपनाए हुए हैं मौजूदा इंतखाबात के हवाले से, देखिए इस इंटरव्यू में। 144 के भी आप उम्मीदवार हैं, काफी अरसे से आप इंतखाब लड़ रहे हैं। पहली बार आपने इंतखाब कब लड़ा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं क्योंकि बुनियादी तौर पर एक दीनी और मजहबी तालीम से वाबस्ता रहा हूँ। जामिया कासिमुल उलूम मुल्तान से 1991 में मैंने फरागत हासिल की और उसके बाद बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में 2 साल बतौर ख़तीब के रहा और 1995 से कबीरवाला में मेरी एंट्री हुई। यहाँ पे जामिया खुलफाए राशिदीन की भी बुनियाद रखी और इसके साथ साथ यहाँ कबीरवाला की आवाम और कबीरवाला के इस हलके को जब हमने देखा कि ये एक पसमानदा हल्का सियासी तौर पर समझा जाता है कि 2 ख़ानदानों की यहाँ पे इजारादारी है और यहाँ पर आवाम जो है वो पिसी हुई है, यहाँ ख़ुसूसन कबीरवाला शहर जो है इसको कभी भी तरक्की नहीं दी गई। तो इस हवाला से हमारे दोस्तों की राय थी कि जहाँ पे कबीरवाला में दारुल उलूम कबीरवाला के का एक बड़ा नाम है और तालीमी एतबार से यहाँ जो तालीमी पसमानदगी है उसको दूर किया गया है, तो सियासी तौर पर भी हमें किरदार अदा करना चाहिए। तो 1997 में यहाँ से मौलाना ज़ियाउर रहमान फ़ारूकी शहीद रहमतुल्लाह अलैह जो है बतौर उम्मीदवार के कौमी असम्बली के उम्मीदवार थे और मैं उनके साथ जो है सूबाई असम्बली का उम्मीदवार था। तो मौलाना साहब शहीद हो गए, बम ब्लास्ट हुआ लाहौर में। तो उसके बाद से हमने सियासत को स्टार्ट किया हुआ है और उसमें ये हुआ कि हम मकामी जो सियासी शख्सियात हैं कभी उनके साथ जो है इल्हाक करके हमने सियासत की है। बल्दियात में भी हमने एक अच्छा किरदार अदा किया है, हमारे काउंसलर भी बने और मुशर्रफ दौर में जो बल्दियाती निज़ाम था वो बहुत अच्छा निज़ाम था जिसके तहत एक गरीब और मुतवस्सित तबके के आदमी को भी सियासत में किरदार अदा करने से आपने एक बड़ी तादाद के अंदर वोट हासिल किए, आपके वोट काफ़ी ज़्यादा थे, लेकिन ये वोट ना आपके बढ़े ना कम हुए, इसकी वजह क्या है? मतलब वोट या कम होने चाहिए थे या बढ़ने चाहिए थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आपकी फिगर जो है उसी उसमें रही है कि जो आपने इब्तदा में हासिल, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह हमारी गुर्बत है, क्योंकि सियासत में जो है मैं समझता हूँ कि बंदे के पास वाफिर मकदार में पैसा होना चाहिए और वो फील्ड में पैसा खर्च करे, आने जाने के जो अखराजात होते हैं, अवाम उन्नास के दुख सुख में शरीक होने के, हम उस वसाइल की बुनियाद पर भी कुछ जो है मार खा रहे हैं। लेकिन उसकी एक बुनियादी वजह और भी है कि मेरा मुल्क भर में एक तबलीगी सिलसिला होता है और तहरीक मदह सहाबा के साथ वाबस्तगी की बुनियाद पर मुझे पूरे मुल्क में सफ़र करने होते हैं, तो उस वजह से कुछ टाइम न देने की वजूहात भी हैं। 10-15 हज़ार वोट आपको हमेशा से मिलता है, ये बड़ा एक वोट है कि जो आपको मिलता है, आप टाइम भी नहीं देते, फिर भी ये वोट आपके साथ ही क्यों जुड़ा रहता है? एक तो मजहबी लगाव है, लोगों की एक मोहब्बत है और दूसरे नंबर पर हमने बेलौस आवाम की खिदमत की है। जिस वक़्त हम दस्तयाब होते हैं, यहाँ मौजूद होते हैं, तो कोई गरीब आदमी अगर हमारे पास किसी किस्म की कोई फरियाद लेकर आता है तो उसको परेशानी कोई नहीं होती, उसको कोई घंटों इंतज़ार नहीं करना पड़ता। वो जब भी आता है हम उनको दस्तयाब भी होते हैं, उनके साथ अपनी काविश करके जो भी उनका काम होता है उसको बेलौस करने की कोशिश करते हैं। इस इलेक्शन के अंदर आपकी हिकमत अमली क्या है? किसी ग्रुप के साथ आप इल्हाक कर सकते हैं या फिर आप इलेक्शन लड़ेंगे राह एक पार्टी? इस इलेक्शन में हमारी एक बड़ी
خواہش تھی کہ یہاں ہم متفقہ طور پر یعنی کئی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلیں. تو اس وقت جمعیت علماء اسلام جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت ہے، یہاں پہ وہ جماعت بھی پہلے تو سیاسی کردار ادا نہیں کرتی تھی، لیکن اس دفعہ ان کی خواہش بھی تھی کہ ہم اس سیاست میں حصہ لیں. تو جمعیت علماء اسلام نے مجھ سے رابطہ کیا، تو میں نے ان کو کہا کہ ہمیں متفقہ طور پر یہ جدوجہد کرنی چاہیے اور اس جاگیردارانہ سسٹم کو چیلنج کرنا چاہیے. ہمیں جو دو گروہ اور دو برادری یہاں، ایک سید برادری اور ایک حراج برادری یہاں پہ سیاست پر قابض ہے، ہمیں تیسری قوت کے طور پر یہاں عوام کی خدمت کرنی چاہیے. تو اس وقت جمعیت علماء اسلام بھی ہمارے ساتھ ہے اور دیگر جماعتیں بھی ہیں. ابھی ہم نے کاغذات جمع کروائے ہیں، تو شاید کہ چند دنوں میں ہمارا ان سے باقاعدہ اتحاد ہو جائے اور ہم متفقہ طور پر الیکشن کے اندر کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کتنی بڑی تعداد کے اندر ووٹ حاصل کریں گے؟ کیا اس بار کی توقع ہے؟ کیونکہ اس بار جمعیت کے ساتھ بھی آپ کا اتحاد ہو گیا ہے. کوشش کریں گے ہم عوام کو جو ہے یہ جو سیاسی غلامی میں جکڑی ہوئی عوام ہے اور خصوصاً جو دیہی علاقے ہیں اس کے اندر ایک غلامی والی سوچ ہے، جاگیرداروں کے سسٹم میں جکڑے ہوئے جو لوگ ہیں، ہم ان کو آزاد کروائیں اور ہم ان کو جو ہے یہ سوچ دیں کہ یہ ووٹ جو ہے یہ ضمیر کا فیصلہ ہے. اور اس کو مختلف مبصرین اس وقت کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے لوگوں کے اندر ایک شعور آ گیا ہے، لوگ آزاد ہو گئے ہیں، ووٹ کے حوالے سے بھی آزاد ہو گئے. این 144 میں آپ کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں؟ کیا یہاں بھی اسی طریقے سے لوگ آزاد ہو گئے ہیں، اس بار ووٹ اپنی مرضی سے ڈالیں گے، یہ جکڑے ہوئے ماضی کی طرح؟ ہاں، میں سمجھتا ہوں کہ 1997 سے جو میں عوام الناس میں ہوں اور ایک سیاسی عمل میں میرا ایک حصہ ہوتا ہے، تو میں نے دیکھا ہے کہ اب عوام میں شعور ہے. اس طرح جاگیردارانہ سسٹم میں وہ جکڑے ہوئے نہیں ہیں، کچھ شعور پیدا ہو گیا ہے اور اپنی رائے کا آزادانہ استعمال کرنے کا شعور رکھتے ہیں. پی ٹی آئی کی وجہ سے ہے یا لوگ اب پڑھے لکھے ہو گئے ہیں، ایجوکیشن سسٹم کے ساتھ زیادہ منسلک ہو گئے ہیں، جو خصوصاً نوجوان طبقہ ہے وہ میڈیا کی وجہ سے بھی، ایجوکیشن کی وجہ سے بھی باشعور ہوا ہے، اور جس نے اپنے بڑوں کو یہ باور کرایا ہے کہ یہ ضمیر کا فیصلہ ہے اور یہ کسی جاگیردار کے محتاط ہو کر فیصلہ نہیں کرنا، آزادانہ فیصلہ کرنا ہے. ہمارے اس حلقے این 144 میں اس وقت بہت شعور ہے، اور جو بڑے بڑے یہاں کے جاگیردار اور وڈیرے ہیں وہ مایوس ہیں کہ ہم حلقے میں جاتے ہیں تو ہم نے دیہاتوں میں دیکھا ہے کہ خصوصاً نوجوان طبقہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ یہاں تبدیلی ہونی چاہیے. گفتگو سنی آپ نے علامہ عبدالخالق رحمانی صاحب کی، جنوبی پنجاب کی ایک اہم ترین شخصیت ہے، اس کے ساتھ قومی اسمبلی کے حلقہ این 144 سے امیدوار بھی ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس بار بھی انتخاب لڑ رہے ہیں، بھرپور پینل کے ساتھ اس وقت انتخاب لڑ رہے ہیں. جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ان کا اس وقت ایک پینل بن چکا ہے، انتخابی سرگرمیاں جاری ہیں، اور وہ اس بار توقع کر رہے ہیں کہ این 144 کی عوام نسبتاً جو ماضی کے جو شکنجے تھے جاگیرداروں کے ان سے آزاد ہو چکی ہے. وہ توقع کر رہے ہیں کہ اس بار ایک بڑی تعداد کے اندر وہ ووٹ یہاں سے حاصل کریں گے.